बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंज़ादा और काबुल के दरमियान एक बड़ी जंग शुरू हो गई है, ताबड़तोड़ हमले। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि अफगान तालिबान का एक पूरा नेटवर्क जो है उसको उड़ा दिया गया है। कहाँ पे किस तरह से, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, चमन बॉर्डर के ऊपर जंग छिड़ी है, इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और इससे जुड़ी हुई कुछ ताज़ा तरीन खबरें हैं वो आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो ये है कि अफगानिस्तान के अंदर मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंज़ादा, जिसको अमीर तालिबान या फिर अमीरुल मोमिनीन तालिबान के भी कहा जाता है, और इस वक्त नाज़रीन उसके और काबुल के दरमियान जो हक्कानी नेटवर्क है उसके दरमियान इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। यहाँ तक कि मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंज़ादा को पहली मरतबा एक नया बयान जो है वो जारी करना पड़ा है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि चंद दिन पहले जो सिराजुद्दीन हक्कानी जो उनके वज़ीर दिफा भी हैं, उनकी जानिब से एक स्टेटमेंट दी गई थी जिसमें उन्होंने बड़े वाज़े अल्फाज में कहा था कि जो हुकूमत जो है अवाम के मर्जी से या फिर अवाम की जो है वो राय से वजूद में आई हो, उस अवाम को डराना धमकाना, उनके लिए खौफ पैदा करना और उनके लिए हालात जो है वो रहने के काबिल ना रहने देना, इससे जो है अगर ऐसा होगा तो फिर हुकूमत नहीं रहेगी। तो नाज़रीन, ये एक खुली तनकीद जो है वो सिराजुद्दीन हक्कानी की जानिब से मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंज़ादा की सख्त तरीन जो अफगानिस्तान में मौजूद पॉलिसीज हैं उनके ऊपर तनकीद की गई। अब जो है वो मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंज़ादा जो है उन्होंने एक बयान दिया है, लेकिन उससे पहले नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि कल जो है वो तुलू न्यूज़ के ऊपर इनके जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि ये जो कंधार और काबुल के दरमियान इख्तलाफात की बातें हैं अफगान तालिबान के अंदर, ये पाकिस्तान जो इसके अफगानिस्तान के दुश्मन हैं वो ये बातें फैला रहे हैं। असल में ऐसा कुछ भी नहीं है, ये र्यूमर्स हैं। लेकिन जब सिराजुद्दीन हक्कानी की जानिब से ये बयान दिया गया तो उसके बाद फिर दोबारा से जो हैबतुल्लाह अखुंज़ादा है उसने कहा है कि सारे अपनी डोमेन के अंदर रह के काम करें, जो उनके मामलात के अंदर आती हैं चीज़ें वो करें, हद से तजावुज़ ना करें और गैर ज़रूरी मामलात के अंदर मत उलझें। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी रिसेंटली जो कंधारी और काबली ग्रुप है इनके दरमियान शदीद झड़पें हुई हैं जिसमें मुतअद्दिद कमांडर एक दूसरे के इन्होंने मारे हैं। और इस वक्त जो है वो बताया ये जा रहा है कि जो कंधार के ऊपर हमले हो रहे हैं, कंधार में इन हमलों के ऊपर बताया जा रहा है कि जो नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट है उसको सपोर्ट जो है वो समहाउ अफगान तालिबान के अंदर के लोग जो है वो कर रहे हैं, बल्कि हुकूमत के अंदर के लोग जो है वो कर रहे हैं, क्योंकि जो वेपन्स उससे इस्तेमाल हो रहे हैं वो हैं जो कि अफगान तालिबान की जो फौज है उसको मुहैया किए गए थे। तो नाज़रीन, मैंने आपको बताया था कि अफगानिस्तान से हथियार लेना कौन सी कोई डिफरेंट चीज़ है, वहाँ पे तो आलमी मार्केट के अंदर ये हथियार बिक रहे हैं, तो कहीं से भी कोई हथियार खरीद सकता है। बहरहाल जो इस वक्त हमले हैं वो उसकी वजह से इख्तलाफात मज़ीद बढ़ गए और यूँ लग रहा है कि ये जो मामला है ये किसी तरफ जो है वो लग के रहेगा। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको एक और बड़ी खबर जो है उसके बारे में बताएं, और वो ये है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी बरकरार है, बल्कि अब तो पाकिस्तान ने बड़ा वाज़े अल्फाज में अफगानिस्तान को धमकी दी और कहा कि अगर उन्होंने इन तालिबान की, इन TDP के दहशत गर्दों की हमायत बंद नहीं की तो पाकिस्तान को सरहद पार एक बार फिर हमले शुरू करने पड़ेंगे। नाज़रीन, याद रहे कि ये हक्कानियों और उसके बाद कंधारियों के आपस के इख्तलाफात पाकिस्तान के हमले के बाद काफ़ी हद तक दम गए थे, लेकिन एक बार फिर इन्होंने सर उठाना शुरू कर दिया है और चीज़ें जो हैं वो वाज़े होना शुरू हो गई कि इख्तलाफात कुछ आम नहीं बल्कि बहुत बड़े लेवल के हैं। सिराजुद्दीन हक्कानी इस वक्त कोशिश कर रहे हैं कि वो आलमी सतह पे यानी अमेरिका वगैरह को अपना जो है वो बताएं कि जी मैं अच्छा बच्चा हूँ
اور میں جو ہے وہ خواتین کی تعلیم کے بھی حق میں ہوں، میں ان کی پالیسیز کے خلاف ہوں، لہٰذا مجھے لانچ کیا جائے۔ لیکن دوسری طرف شمالی اتحاد جو ہے وہ بھی اپنے پر پرزے نکال چکے ہیں اور بہت بڑے لیول پر حملے کرنا سٹارٹ ہو چکے ہیں۔ اس کے حوالے سے ناظرین ایک اور پاکستان کے اندر دہشت گردوں کے اوپر بڑی کارروائی انجام دی گئی ہے۔ کچھی کا علاقہ اور ناظرین جو کوئٹہ کا علاقہ ہے وہاں پر ایک بڑی کارروائی آج انجام دی گئی ہے۔ اس میں ناظرین کوئٹہ میں جو پی ایل اے کے دہشت گردوں کی بڑی تعداد ہے اس میں جو ہے ان کو آج جہنم واصل کیا گیا، انٹیلیجنس بیس آپریشن تھا، جبکہ 3 جو اس میں کی کمانڈر ہیں وہ اڑا دیے گئے ہیں۔ جبکہ ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، کچھی کا علاقہ جو ہے وہاں پر ایک انٹیلیجنس بیس آپریشن کیا گیا ہے، وہاں پر بھی ان کا پورا ایک نیٹ ورک جو ہے اس کو اکھاڑ پھینکا گیا ہے اور ان کے جو اس پورے ایریا کے اندر بھرتی کی ذمہ داری اور لاجسٹک سپورٹ فراہم کرنے والے تمام کے تمام جو دہشت گرد کمانڈر تھے وہ آج جہنم واصل کیے گئے ہیں۔ تو یہ ناظرین سیکیورٹی فورسز کی جانب سے کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین جو ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، ساؤتھ وزیرستان کے اندر میر علی میں جو دہشت گردوں نے پاک فوج کی کانوائی کے اوپر اٹیک کیا تھا، اس حملے کے بعد حالات کافی زیادہ جو ہے وہ الجھ گئے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ چمن بارڈر کے اوپر جو ہے وہ دونوں ممالک کے درمیان جھڑپیں شروع ہو گئی ہیں۔ ناظرین افغان طالبان جو ہیں وہ ان کے رویے کے اندر اس طرح کی جو ہے وہ آپ یوں کہہ رہے ہیں تکبر اور عجیب سی ان کے رویے کے اندر ہٹ دھرمی ہے۔ ادروائز آپ پاکستان نے جو ہے تمام تر ممالک جو ہیں ان کو موقع دیا کہ وہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو ہے وہ بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کروائیں۔ حالانکہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان اگر حملے کرنا جاری رکھنا چاہتا تو کر سکتا تھا، لیکن پاکستان نے دوست ممالک کو جو ہے وہ اہمیت دی اور انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم آپ کی بات ماننے کے لیے تیار ہیں، اگر بات چیت کے ذریعے آپ معاملات کو سالو کروانا چاہتے ہیں تو ہمیں اس بات کی خوشی ہے، ہم نہیں چاہتے کہ افغانستان کے ساتھ معاملات خراب ہوں۔ لیکن ناظرین لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ اب ناظرین ایک بار پھر انہوں نے جو بارڈر ایریا ہے وہاں پہ جو پاکستانی پوسٹیں ہیں ان کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی، جس میں پاکستان نے ان کو منہ توڑ جواب دیا ہے۔ جبکہ دوسری جانب ناظرین بھارت کے حوالے سے بھی ایک خبر آ رہی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ بھارت کے 3 کمانڈوز جو ہیں وہ مارے گئے ہیں۔ یہ ناظرین جو کمانڈوز ہیں یہ بیسیکلی مقبوضہ جموں کشمیر کا جو علاقہ ہے وہاں پر کاروائی میں مارے گئے۔ یہ تینوں کمانڈو جو ہیں وہ اسپیشل سروسز گروپ ان کا جو یعنی پاکستان کی جس طرح سے ایس ایس جی ہے اسی طرح سے یہ کمانڈو فورس ہی، انہوں نے کشمیری مجاہدین کے اوپر جو ہے وہ حملہ کیا، جس کے جواب میں انہوں نے ان کو انگیج کرتے ہوئے 3 ان کے اہم ترین کمانڈر جو ہے وہ اڑا دیے۔ یہ 3 کمانڈوز مارے جانے کے بعد ناظرین جو بھارتی فوج ہے وہ اس پورے ایریا کو گھیرے میں لے کر وہاں پہ سرچ آپریشن کر رہی ہے، لیکن ناظرین جس ایریا کے اندر ان کو یہ جو انڈین کمانڈوز ہیں ان کو مارا گیا ہے وہ ایک ایسا علاقہ ہے کہ جہاں پر اس وقت مکمل طور پہ جو معاملات ہیں وہ مجاہدین کے کنٹرول میں ہیں، اسی لیے بھارتی فورسز اس ایریا کے اندر بہت زیادہ آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کر رہی۔ جنگلات کا ایریا ہے اور وہاں پہ جگہ جگہ پہ انہیں مزاحمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مجاہدین ناظرین اس وقت مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر آزادی کی جو جنگ ہے اس کو تیز کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور یوں لگتا ہے ناظرین کہ عنقریب یہ معاملہ کسی طرف لگنے والا ہے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔